बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन व सामिईन, इस्लामाबाद में मंदिर की तामीर की इजाज़त और हुकूमत की तरफ से दिए जाने वाले प्लाट की शरई हैसियत, इस हवाले से गुज़श्ता वीडियो में मैं इस्लाम का मौक़िफ़ क्लियर आपके सामने रख चुकी हूँ। लेकिन जिस तरह मैंने अफसोस का इजहार किया था कि हमारा इलेक्ट्रिक मीडिया, सोशल मीडिया और प्रिंट मीडिया तक इस मामले को अवाम के सामने ऐसे पेश कर रहा है कि एहतजाज और मुजम्मत तो दूर की बात, इसे तो अक़लियतों को फैसिलिटेट करना और इंसानी हकूक़ की आला मिसाल कहा जा रहा है। और ना सिर्फ ये, इस इक़दाम के उठाने वालों को शाबाश दी जा रही है और इंसानी हकूक़ की आला मिसाल के तौर पर उनके इक़दाम को सराहा जा रहा है। बिल्कुल वैसे हुआ लिबरल और सेकुलर तबका अपने मिशन में कामयाब हो गया और मजहब बताने वालों को मुतअस्सिब और तंग नजर कहा जा रहा है। मैं किसी और की बात नहीं कर रही। फेसबुक पेज पे आप मेरे इनबॉक्स में कमेंट्स देख सकते हैं और उनमें से कुछ मैं आपके साथ शेयर भी करती हूँ, साथ में उनकी इस्लाह और शरीयत का जवाब भी देती हूँ, क्योंकि मेरा मकसद इस्लाह है। लिखने वाले ने लिखा है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह, जिसने ये मुल्क बनाया था, तो एक नारा लगाया था कि अक़लियतों को इस मुल्क के खुदादाद में पूरी मजहबी आज़ादी होगी जैसे मुसलमानों को होगी। तो सुनिए ए मोहतरम, आप कायद आज़म मोहम्मद अली जनाह की बात करते हैं, मैं आपको इमाम कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला देती हूँ कि जितने हकूक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अक़लियतों को दिए, उनका 1% भी ना कोई मजहब ना कोई मुल्क आज तक अक़लियतों को दे सका। और ये सिर्फ ज़बानी कलामी बातें नहीं हैं, कुरान करीम से सबूत है। रब्बुल इज़्ज़त ने 8 किस्म के लोग बताए हैं कि जिनको ज़कात देनी चाहिए। उनमें से एक, गैर मुस्लिमों को तालीफ़े क़ल्ब के लिए ज़कात भी दी जा सकती है। इन्नमस सदक़ातु लिल फ़ुक़रा वल मसाकीन वल आमिलीन अलैहा वल मुअल्लफ़ति क़ुलूबुहुम। मुझे बताइए कि दुनिया का वो कौन सा मुल्क है, वो कौन सा मज़हब है जो अक़लियतों को अपने टैक्स के फंड से हिस्सा दे। ये तो सिर्फ इस्लाम ही है कि मुसलमानों की ज़कात के माल से अक़लियतों की तालीफ़े क़ल्ब के लिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए, उनकी खिदमात के लिए बाकायदा हिस्सा मुकर्रर किया है। लेकिन फिर अगर तुम ये कहो कि अभी भी तुम मुतासिब हो, तुम ये कहो कि तुम तंग नज़र हो, तो ये तुम्हारी अपनी तंग नज़री है, क्योंकि तुम तो ओपन माइंड, लिबरल और सेकुलर तमें तब कहोगे जब हम तुम्हारे दीन पर आ जाएं। इस्लाम इसकी हरगिज़ इजाज़त नहीं देता कि हम अपने टैक्स के माल से, हम अपने ज़कात के माल से नए माबद खाने तामीर करें, गोया तुम्हारे मजहब को प्रमोट करें। याद रखें, इस बात पर उम्मत का इजमा है। तमाम मकतबे फ़िक्र के उलमा मुत्तफ़िक हैं कि इस्लामी रियासत में कोई नया माबद खाना, कोई नया मंदिर, कोई नया गुरुद्वारा तामीर नहीं किया जा सकता। ये इस्लामी असूलों के खिलाफ है। यही बात है कि हम इस्लामाबाद में नया मंदिर बनाने के सबसे बड़े मुखालिफ हैं, जबकि हम अक़लियतों के हकूक़ के लिए, उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए तो कुरान से बताते हैं कि तालीफ़े क़ल्ब के लिए उनका हिस्सा है, लेकिन उनकी इबादत को प्रमोट करना नहीं है, उनके नए माबद खाने बनाना नहीं है, नए मंदिर बनाना, मूर्तियाँ और बुत सजाना नहीं है। आगे मैं आपको और शरीयत से बताती हूँ कि क्या क्या दलाइल हैं। आइए पहले इनकी बात सुन लीजिए। आगे लिखा कि अब एक जदीद दुनिया हमारी आंखों के सामने है, जहाँ अक़लियतों के हकूक़ को आलमी अक़वाम बड़ी गहरी नज़र से देखती है। क्या कह रहे हैं कि आलमी अक़वाम अक़लियतों के हकूक़ को बड़ी गहरी नज़र से देखती है। मुझे बताइए कि इराक, मुझे बताइए कश्मीर, मुझे बताइए बर्मा, मुझे बताइए कि दुनिया भर में होने वाले मजालिम, अमेरिका, आफिया सिद्दीकी, मुझे बताइए कहाँ गई अक़लियतें। सिर्फ मुसलमान ही हैं कि जहाँ पर तुम्हें अपने हकूक़ मनवाने आते हैं। ये इंतहाई गलत बात है। तअस्सुब तो यहाँ है,
تعصب تو ان میں ہے، تنگ نظری تو ان میں ہے کہ مسلمان کا خون سستا اور اپنے حقوق کے لیے انہیں عالمی حقوق، انسانی حقوق اور اقلیتوں کے حقوق کی بات یاد آ جاتی ہے۔ لکم دینکم ولی دین۔ پھر آگے کہا کہ کرتارپور کوریڈور کے حوالے سے جیسی آسانیاں سکھ برادری کو دی گئیں وہ ہر پلیٹ فارم پہ پاکستان اور مسلمانوں کی تعریف کرتے ہیں، اسی لیے ایسے اقدامات پاکستان کا پازیٹیو امیج پیش کرتے ہیں۔ ہمیں حکومت کو ایسے اقدامات کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، نہ کہ تعصب کی اینک لگا کر تنقید کرنی چاہیے۔ بات سنیے کہ یہاں تعصب کی بات نہیں ہے، لیکن اگر حق کی بات آپ کو تعصب یا تنگ نظری لگتی ہے تو پھر آپ کو خود اپنی ہی اصلاح کرنی چاہیے، کیونکہ اسلام جتنے حقوق اقلیتوں کو دیتا ہے اتنے تو نہ کوئی مذہب دے سکا اور نہ ہی کوئی ملک دے سکا، اور بلکہ اسلام تو مال زکوٰۃ میں سے تالیف قلب کے لیے ان کا حصہ رکھتا ہے۔ بتائیے کہیں دنیا سے مجھے اس کی نظیر تو لا کے دکھائیے۔ ایک اور صاحب نے لکھا ہے کہ السلام علیکم محترمہ، کوئی ایک ایسی مثال دے دیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں غیر مسلم کی عبادت گاہوں کو ڈھایا گیا ہو، لوگوں کو مشتعل کسی ٹھوس دلیل کے ساتھ کریں۔ وعلیکم السلام محترم، دلیل تلاش کرنا آپ کا حق ہے، لیکن مشتعل کرنا میرا کام نہیں ہے، کیونکہ یہاں بات جذبات کی نہیں ہے، شریعت کی ہے۔ سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھا کر دیکھ لیجئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ اور علی رضی اللہ عنہما کو حکم دیا کہ جاؤ اسلامی ریاست میں دیکھو، کہیں بھی کوئی ایک قبر بھی جو ایک بالش سے اوپر ہو اس کو نہ چھوڑنا، مٹا دینا، کہ وہاں شرک اور کفر کر سکتے ہیں لوگ۔ تو بتائیے کہ مندروں میں، گردواروں میں شرک نہیں ہوتا، کفر نہیں ہوتا، بت اور مورتیاں نہیں ہوتی، جبکہ اس قبر کو جو کہ اولیاء اللہ کی بھی ہو سکتی ہیں، یہاں تو اسے بھی مٹانے کا حکم دیا جا رہا ہے کہ وہاں کفر نہ ہو، وہاں شرک نہ ہو اسلامی ریاست میں۔ لیکن یہاں تو شرک کی بڑی بڑی چیزیں، بت اور مندر ہیں، ان کو تو شریعت میں گرانے کا، اسلامی ریاست میں مٹانے کا حکم ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ اشتعال دلانا ہے۔ یہ اشتعال دلانا نہیں ہے، یہ تعصب اور یہ تنگ نظری بھی نہیں ہے، یہ شرعی حکم کی بات ہے۔ اور دیکھ لیجئے کہ قرآن کریم میں متعدد مقامات پر رب العزت نے فرمایا وَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا، ملت ابراہیم کی پیروی کرو۔ بار بار اللہ نے قرآن میں فرمایا۔ بتائیے کہ ملت ابراہیم کیا تھے؟ بت شکن تھے یا بت گر تھے؟ اور بتائیے کہ مندر اور ان میں بت، مورتیاں، یہ بت شکنی ہو رہی ہے یا بت گری ہو رہی ہے؟ یہاں پر کیا نماز کے لیے صفیں بچھیں گی یا پھر بت اور مورتیاں لائی جائیں گی؟ جبکہ ملت ابراہیم، تمام انبیاء تو بت شکن تھے، اور یہاں ہم مقام بنا رہے ہیں، مندر سجا رہے ہیں، تعمیر کر رہے ہیں کہ یہاں پر مورتیاں اور بت سجائے جائیں، جبکہ جو ہمارا دین ہے یہ بت شکن ہے، بتوں کو توڑنے کا ہے۔ اگر بت گر بننا ہے تو وہ آزر تھا، وہ مشرکین تھے، وہ ابو جہل تھا، اور قرآن میں وَاتَّبِعُوا مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ کہہ کر بت شکنی کا حکم دیا گیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔